अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। अजीज दोस्तों, इस्तकबाल है आपका ZK डिजिटल स्कूल में। आज हम बात करेंगे टीईटी इम्तिहान जो होने वाली है इसके बारे में। इस इम्तिहान में कौन कौन सी गलतियां होती है और इन गलतियों से कैसे बचा जाए और किस तरह से टाइम मैनेजमेंट को यहाँ पर अपने को लेकर चलना है, इसके बारे में हम तफसील से बात करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो इस वीडियो को शुरू से आखिर तक देखिए और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए। पिछले कई दिनों से हम मुसलसल टीटी इम्तिहान की तैयारी कर रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही अच्छा वक्त गुजरा है ये। इसके अंदर मैं सबसे ज्यादा शुक्रिया अदा करता हूँ उन असातिज़ा का जिन्होंने मुसलसल खिदमात दिए असातिज़ा के लिए। इसमें है आदिल पब्लिकेशन, इकबाल अंसारी सर जिन्होंने मुसलसल खिदमात अपने अंजाम दिए हैं टीटी इम्तिहान के ताल्लुक से और असातिज़ा के लिए लेक्चर्स का इनेकाद करते आ रहे हैं। साथ साथ मैं शुक्रिया अदा करता हूँ आईटा तंजीम का भी जिन्होंने भी बहुत सारे लेक्चर्स फ्री वर्कशॉप वगैरह का इनेकाद किया। इसी के साथ साथ मैं शुक्रगुजार हूँ आदिल पब्लिकेशन का भी। इन्होंने मुख्तलिफ इलाकों के अंदर अलग अलग जिलों के अंदर फ्री सेमिनार का इनेकाद किया और साथ ही इन्होंने अपनी एक किताब हलशुदा पर्चों का सेट इसे भी मुफ्त में बच्चों में तकसीम किया, जिससे बहुत सारे बच्चों ने काफी फायदा हासिल किया। इसके साथ साथ जो भी टीचर्स इन असातिज़ा के लिए खिदमत अंजाम दे रहे हैं, वीडियो बना रहे हैं, फ्री कोचिंग क्लासेस कर रहे हैं, उसके बाद कुछ पेड कोचिंग क्लासेस कर रहे हैं, इनका भी मैं तहे दिल से, दिल की अमीर गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। अपनी मेहनत को मुसलसल इसी तरह से जारी रखिए। अजीज दोस्तों, अब हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे कि इम्तिहान पर्चे के अंदर कौन कौन सी गलतियां अक्सर होती रहती है जिन्हें नजरअंदाज नहीं करना चाहिए और हम आसानी के साथ किस तरह से पास हो सकते हैं और मार्क्स को हासिल कर सकते हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे। सबसे जरूरी ये है कि हमारे सामने जो बड़ा एक मसला पेश आने वाला है कि वक्त पर पहुंचना। तो दोस्तों, कोशिश कीजिए कि एक दिन पहले जाइए या फिर कोशिश कीजिए कि सुबह बहुत जल्द वहां पर पहुंच जाइए। तो टाइम को ध्यान में रखते हुए आपको प्लानिंग करने की है। तो चलिए अब हम बात करेंगे कि सबसे पहले हम यहाँ पर एग्जाम हॉल के अंदर पहुंच गए। इत्मीनान से अपनी जगह पर बैठिए, रिलैक्स हो जाइए, कुछ टेंशन मत लीजिए, बिल्कुल रिलैक्स रहना है आपको। गैर जरूरी बातों पर ध्यान नहीं देना है, हमें सिर्फ फोकस करना है इम्तिहान के ऊपर। और हमें जो वक्त दिया गया है 2 घंटे 30 मिनट का, 2 घंटे 30 मिनट का हमें वक्त दिया गया है। तो मुकम्मल वक्त हमको मुकम्मल इसी वक्त के अंदर हमको क्या करना है, इस इम्तिहान को मुकम्मल करना है और कोशिश करना है कि सवालात मुकम्मल तौर से हल हो सके, कोई भी सवाल न छूटे। तो अजीज दोस्तों, जैसे कि हम बखूबी जानते हैं कि पर्चा 1 और पर्चा 2 के अंदर जो मज़ामिन है जिसमें लैंग्वेज है उर्दू या फिर इंग्लिश, उसी तरह से मराठी, साइकोलॉजी है, रियाजी के पर्चे में रियाजी है, सोशल स्टडीज के पर्चे में सोशल स्टडीज है, माहौल का मुताला, उसके साथ साथ अजीज दोस्तों हम जानते हैं कि नफ्सियात, साइकोलॉजी। तो हमें क्या करना है, सवालात की नोयत को समझना बहुत ही जरूरी है। हर इम्तिहान के अंदर अजीज साथियों 3 दर्जे के सवालात होते हैं। एक होते आसान दर्जे के सवालात, उसके बाद होते हैं औसत दर्जे के सवालात और तीसरा दर्जा होता है मुश्किल सतह के सवालात। आसान दर्जे के सवालात अजीज दोस्तों यहाँ पर 40% होते हैं, उसके बाद दरमियानी औसत के जो सवालात होते हैं ये होते हैं 30 और मुश्किल सतह के जो सवालात होते हैं 30 सवाल। अब जब आप सवाल को रीड करेंगे ये बात आपको समझ में आना चाहिए, ये बात आप आसानी के साथ समझ भी सकते हैं कि कौन सा सवाल आसान है और कौन सा मुश्किल सवाल है। अगर आपको आसान सवाल आ रहे हैं तो पहले आसान सवालात आपको तसलसल के साथ हल करना है। मुश्किल सवालात में आपको ज्यादा वक्त सर्फ नहीं करना है, इस बात को ध्यान में रखिए। अक्सर रियाजी के सवालात हमसे छूट जाते हैं, अक्सर रियाजी के सवालात की वजह से हमारा पर्चा क्या हो जाता है, मुकम्मल तौर पर छूट जाता है, जिसकी वजह से हमारा वक्त क्या हो जाता है, बर्बाद हो जाता है। अजीज दोस्तों, और इस बात को भी आप ध्यान में रखिए कि अब तक इम्तिहान के अंदर बहुत सारे मिस्टेक होते आ रहे हैं, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, उस पर तवज्जो नहीं देना है। जो सवाल आपको समझ में आ रहा है इसी के ऊपर आपको फोकस करना है। अगर आपको लग रहा है कि ये सवाल गलत है तो उसको वहां पे ही आपको क्या करना है, छोड़कर आगे बढ़ना है या फिर
اس کا جواب کے لیے آپ کو ٹک مارک کرنا ہے اور پھر آگے بڑھنا ہے. اس سوال کے بارے میں زیادہ سوچتے مت بیٹھیے اور اپنا وقت ویسٹ مت کیجیے. اس بات کو دھیان میں رکھیے. تو عزیز دوستو اس بات کو ضرور دھیان میں رکھیے اور جو بھی سوال آپ کو مشکل سطح کا لگ رہا ہے اس میں الجھنے کی ضرورت بالکل نہیں ہے. آپ کو جو آسان لگے گا ان سوالات کو پہلے حل کیجیے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا اردو بہت اچھا ہے یا پھر آپ کا سائیکولوجی بہت ہی اچھا ہے، نفسیات آپ کا بہت اچھا ہے جس میں آپ زیادہ سے زیادہ مارکس حل کر سکتے ہیں، زیادہ سے زیادہ مارکس حاصل کر سکتے ہیں، عزیز ساتھیوں اگر آپ کو لگتا ہے کہ سائیکولوجی کے اندر یا اردو کے اندر آپ زیادہ سے زیادہ مارکس حاصل کر سکتے ہیں تو پہلے ان سوالات کو حل کیجیے. اس کے بعد جب آسان سوالات آپ کے مکمل ہو جائیں گے تو آسان کے ساتھ ساتھ آپ کو درمیانی سوالات بھی حل کرنے کے ہیں، اور جب آپ کو لگے گا کہ ابھی میرے پاس کافی وقت ہے تو اس وقت آپ کو مشکل سطح کے سوالات حل کرنا ہے. تو یہاں پہ آپ کو خصوصی طور پر توجہ دینے کی ہے، پھر ان سوالات پہ آپ کو فوکس کرنا ہے. اکثر کیا ہوتا ہے کہ ہم مشکل سوالات میں الجھ جاتے ہیں اور ہمارا وقت ضائع ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے ہم آسان سوالات بھی حل نہیں کر پاتے. اور اس بات کو بھی دھیان میں رکھیں عزیز ساتھیوں کہ ہمارے ساتھ ہمارے جو ضروری چیزیں ہیں وہ ضرور لے کر جائیے وہاں پر، ساتھ میں جو بھی ضروری چیزیں آپ کو لگتے ہوں گے تو. اور اس کے علاوہ آپ کو کوئی بھی چیٹ وغیرہ لے کر نہیں جانا ہے. تو یہ کچھ ضروری باتیں تھے. عزیز دوستو دیکھیے یہاں پر امتحان کو کامیاب کرنے کے لیے ہمیں 60% حاصل کرنا بہت ہی ضروری ہے، اور جو ممبر OBC کاسٹ وغیرہ ہے ان کے پاس سرٹیفکیٹ ہے ان کے لیے یہاں پر 55% یعنی 5% کی یہاں پر سہولت دی گئی ہے. پرچہ 1 ہونے کے بعد آپ کا پرچہ نمبر 2 ہو جائے گا تو اس کو بھی توجہ دیجیے، ورنہ آپ کیا کریں گے پرچہ 1 کی خوشی میں ہی وقت کو صرف کریں گے. تو آپ کو کیا کرنا ہے پرچہ 1 دینے کے بعد آپ کھانا پینا جو بھی آپ کی چیزیں ہیں اس کو توجہ دیتے ہوئے کم وقت کے اندر آپ کو کیا کرنا ہے اگلے پیپر کی طرف آپ کو رجوع. ضروری چیزیں اگر آپ کو حل کرنے ہیں یا پھر کچھ فارمولے وغیرہ حل کرنے ہیں، سوالات میتھمیٹکس حل کرنے ہیں تو اس کے لیے بھی آپ کو وہاں پہ جگہ دی جائیں گی. تو اس کے لیے آپ کو پینسل وغیرہ آپ کو ساتھ میں لینا ہے، شارپنر وغیرہ ساتھ میں رکھیے، ضروری چیزیں ساتھ میں، کمپاس باکس پورا سیٹ اپ رکھیے ساتھ میں تاکہ آپ کا وقت بچ سکے. جب یہ آپ کی امتحان مکمل ہو جائے، جب آپ امتحان گاہ سے جب آپ گھر چلے جائیں گے، ریلیکس ہو کے گھر جائیے اور پھر آپ نے کیا مسٹیک کیے اس بات کو آپ لکھے ضرور رکھیے. آپ کے TET اور CET جو نوٹس ہے اسی نوٹ بک کے غلطیوں کو لکھ کر رکھیے تاکہ اگلے امتحان کے اندر آپ کو اس کے اندر کوئی بھی دشواری پیدا نہ ہو. تو دھیان میں رکھیے اور اہم اور ضروری سوالات اس بات کو رکھیے کہ ابھی جو 2021 کے اندر جو ایوارڈ وغیرہ ملے ہیں اس پر بھی کافی دھیان دینا ضروری ہے کہ کس ممبر کو کون سا ایوارڈ ملا ہے، کس کھلاڑی کو اور کس شعبے میں ملا ہے. تو حالات حاضرہ پر کچھ سوالات پوچھے جاتے ہیں اکثر، تو اس کے اوپر بھی توجہ دیجیے. آخر میں آپ تمام لوگوں کو بیسٹ آف لک کہتا ہوں اور اچھا انداز میں امتحان دیجیے اور اس ویڈیو کو شیئر کیجیے، لائک کیجیے، کمنٹس باکس میں اپنے کمنٹ ضرور دیجیے. پھر سے میں ایک بار ان اساتذہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے مسلسل خدمات ان بچوں کے لیے دیے، آپ کے لیے دیے ہیں. انصاری سر، اس کے بعد آئیٹا کے کچھ ممبران، عادل پبلیکیشن کے کامل سر، ایسے بہت سارے اساتذہ ہیں جنہوں نے مسلسل اپنا وقت دیے ہیں آپ کے لیے. تو ان کے لیے بھی دعا کیجیے.